हर अमल सोच समझ कर करो, क्योंकि हर अमल के अंदर इसका अंजाम यूं छुपा होता है जैसे हर बीज के अंदर दरख्त। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल बेनिफिशियल बातें। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर व आफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है आज की, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि हम सारी सिचुएशन को बेहतर तरीके से समझ सकें इंशाल्लाह। तो जी दोस्तों, सबसे पहले मैं एक बार फिर, जो मैं बहुत दफ़ा अपनी वीडियो में एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, कि हमारा ताल्लुक किसी ग्रुप के साथ नहीं है। हम यहाँ पर किसी को डिफेंड करने नहीं आए। हम जो बात करते हैं वो हक और सच की बात है, सही और गलत की बात है। हमारे जो एतराज़ात हैं पर्सनली मेरे, वो यही हैं कि जी सही बात करें, रिएक्शंस दें, लोगों पे आपने जो करना है करें, लेकिन सच पर मबनी होनी चाहिए आपकी बातें, उनके कंटेंट से रिलेटेड होनी चाहिए बातें। सबसे बड़ा मेरा प्रॉब्लम ही इन सब लोगों के साथ है, जितने भी रिएक्शन चैनल्स आपको मेरे थंबनेल पे नजर आए हैं, क्योंकि ये सच पे बात नहीं करते ना, ये कंटेंट पे बात नहीं करते, ये पर्सनल अटैक्स करते हैं, बॉडी शेमिंग करते हैं, मजाक उड़ाते हैं। जी मुझे भी अब कहा जाएगा, और अब मैं सुन रही हूँ कि अक्सर लोग कह रहे हैं कि जी मैं जो मिमिक्री कर रही हूँ या शॉर्ट्स बना रही हूँ, फ़नी बना रही हूँ, जो भी कर रही हूँ, लोगों का मजाक। हरगिज़ ऐसा नहीं है, ठीक है। मेरे शॉर्ट्स हमेशा क्लासी होंगे और डिसेंट होंगे, ये बात आप खुद इस बात के गवाह बन सकते हैं, क्योंकि अभी तक जितनी भी मैंने शॉर्ट्स बनाई हैं वो मैंने इन सब के कंटेंट से ही बनाई हैं, और इन्हीं के कंटेंट को फ़नी अंदाज में आप लोगों में बताया है कि जी आया ये चल रहा है इनकी सिचुएशंस में, इनकी वीडियोस में, इनकी कम्युनिटी पोस्ट के तहत, वही लाकर मैंने आपको बयान किया है शॉर्ट के वर्जन में। तो लोगों को एतराज़ हो रहा है कि जी मैं कभी बिल्ली बन रही हूँ तो कभी बकरी बन रही हूँ, ऐसा हरगिज़ नहीं है। मैं वही सब कुछ करके आपको दिखा रही हूँ जो ये लोग अपनी कम्युनिटी पोस्ट पे कर रहे हैं या अपनी वीडियोज़ में बनाते हैं, सिर्फ फ़नी वे में, ठीक है। हमेशा डिसेंट रहना चाहिए, इंसान को डिसेंसी से काम करना चाहिए और सच पे मबनी होना चाहिए। मैंने उन शॉर्ट्स के ज़रिए किसी पे कोई इल्ज़ामात नहीं लगाए, कोई झूठ नहीं बयान किया, वही सब कुछ बताया है आप सबको। शॉर्ट्स के ज़रिए ज़रा थोड़ा इंटरटेनिंग हो जाता है, वही सब कुछ दिखाया है जो रिएक्शन चैनल्स के कंटेंट में है। जिन लोगों को वो शॉर्ट्स पर्सनल अटैक्स लग रही हैं, तो ट्रस्ट मी, आप लोगों का सेंस ऑफ ह्यूमर ही नहीं है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंटरटेनिंग एस्पेक्ट था मेरे कंटेंट का। अब जो चीज़ मैं देख रही हूँ इन लोगों के वीडियोस में, वो ये हो रहा है कि जी बार बार कहा जा रहा है, और हर रिएक्शन इनके जो है 4-5 लोगों के ग्रुप जो है रिएक्शन चैनल्स, बार बार एक बात करें, पलविशा का ग्रुप, शबाना का ग्रुप, नताशा का ग्रुप। तो लेट मी से इट लाउड एंड क्लियर वंस अगेन एंड फॉर ऑल, कि हम किसी भी ग्रुप के साथ ताल्लुक़ नहीं है हमारा, ठीक है। ना मेरी कोई रिश्तेदारी है पलविशा के ग्रुप के साथ, शबाना के ग्रुप के साथ, या नताशा के ग्रुप चैनल के साथ, ना ही, एंड आई कैन स्पीक फॉर ऑन बिहाफ ऑफ ऑल माई अदर लेडीज़ जो कि इस बुराई के अगेंस्ट बात कर रही हैं। हमें एतराज़ है आप लोगों के अंदाज से, आपके तरीक़ेकार से और आपके झूठ से, ठीक है। आप लोग टोटली झूठ पर मबनी है आपका कंटेंट। तो ये है वो जंग, ये जंग शबाना, पलविशा या नताशा की नहीं है, या आप और हमारी नहीं है, ये सच और झूठ की जंग है, ठीक है। राइट एंड रॉन्ग की जंग है। आप लोगों को तो समझ नहीं आ रही, कॉमन सेंस यूज़ करें तो आप लोगों को पता चल जाना चाहिए कि हम किस चीज़ के अगेंस्ट बात कर रहे हैं। आप कंटेंट लेकर आए, बात करें, बुराई के लिए तो हम भी आवाज़ उठा रहे हैं, हमें भी बुरा लग रहा है जो फातिमा और आयशा जैसे लोग जो कर रहे हैं, या उस जैसी ये मिनाहल मलिक जैसे। यस, हम खुद मुसलमान औरतें हैं और हमें भी पता है कि सही क्या है और गलत क्या है, और हम भी बुराई के अगेंस्ट ही बात कर रहे होते हैं, लेकिन हम उस बुराई में आपको इसलिए मिला देते हैं, समझते हैं, क्योंकि आप भी उस बुराई को उसी तरह फैला रहे हैं जो कि ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर्स कर रहे हैं, ठीक है। आप उस बुराई को अपने कंटेंट में व्यूज़ के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आपने उसकी आवाज़ उठानी है तो आप बुराई के अगेंस्ट आवाज़ उठाएं ना, उसमें सच और उसमें झूठ क्यों मिलाते हैं, लोगों की बुराइयों को गलत नज़र क्यों देते हैं, ठीक है, गलत तरीक़ाकार क्यों देते हैं, गलत रुख को क्यों मोड़ देते हैं लोगों की बुराइयों को। दैट इज़ द प्रॉब्लम। और क्योंकि मैं देखती हूँ सबसे ज़्यादा पलविशा जी की सिस्टर्स को और पलविशा जी को, तो उनके व्लॉगिंग में मुझे कोई ऐसी बुराई नहीं नज़र आती, कोई वो ऐसे काम नहीं कर रही। वो एक फैमिली व्लॉगिंग करती हैं जहाँ पर आपको अच्छी बातें, पॉजिटिविटी नज़र आती है, सुकून, कामिंग इफ़ेक्ट मिलता है उनके व्लॉग्स को देखने के बाद। तो उनमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कोई ऐसा कंटेंट नहीं है, और वो कोई कुछ नहीं करी। तो वो तरीक़ाकार है कि आम घरों में जो होता था। अब आप खुद एक मिनट के लिए सोचें, क्या हम सब एक
بالکل اسلامک طریقے سے گزار رہے ہیں اپنی زندگیاں. سوال سوچیں اور اس کے اوپر غور کریں اور پھر اپنے آپ ہی کو جواب دیں. کیا آپ کی زندگی ٹوٹلی اسلامک گزر رہی ہیں؟ نہیں. ٹھیک ہے, آئی کین گارنٹی فار دیٹ. جب یہ ایسا نہیں ہے تو پھر ہم کیوں اس طرح کے لگائیں لوگوں کے اوپر پابندیاں؟ یا تو ہونا کہ ہم خود ایک پکے مسلمان, جہاں پر ہم ٹی وی بھی نہیں دیکھتے, جہاں پر سوشل میڈیا کا استعمال نہیں کرتے, جہاں ہم فونس بھی نہیں یوز کرتے, جہاں بس اپنے کام سے کام رکھتے ہیں اور کسی کی برائی بھی نہیں کرتے, تو دین پھر یہ چیز رولز اپلائی ہوں گی ہم پر. لیکن جب ہم ایسے کرتے ہی نہیں ہیں تو پھر ہم دوسروں سے ایسی ایکسپیکٹیشنز کیوں رکھتے ہیں؟ ٹھیک ہے, جہاں تک پلوشا جی کا اور جہاں تک دوسرے لوگ جو فیملی ولاگرز ہیں, وہ کوئی ایسی بے حیائی برائی نہیں پھیلا رہے ہیں معاشرے میں, بلکہ اب تو اور بھی بہت سارے میں نے دیکھا ہے ایک دو ویڈیوز میں, ایک دو اور بڑے انفلوئنسرز ہیں, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ڈسٹنگوش کرنا ہوگا, ہمیں کلاسیفائی کرنا ہوگا کہ آیا جو صحیح کام کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ یا جو برائی کر رہے ہیں. تو آپ کہیں سے بھی کسی فیملی ولاگنگ والے لوگوں کو, پلوشا جیسی فیملی کو اٹھا کر عائشہ یا فاطمہ جیسے لوگوں کے ساتھ نہیں ملا سکتے. ٹھیک ہے, یہ ہے وہ پرابلم مجھے اسپیشلی, کہ آپ لوگ ہر ایک کو ایک ہی کھڑا کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی سب ایک جیسے ہیں. ڈیجیٹل پروسٹیوشن کروا رہے ہیں کا نام دے دیا ہوا ہے اس سارے کام کو. تو یہ ہے آپ لوگوں کی غلطیاں جو آپ کر رہے ہیں, جس سے مجھے بہت زیادہ اعتراض. بات کرتے ہیں ذرا ملکانی صاحبہ کے اوپر اور ان کے کانٹینٹ کے اوپر. ٹھیک ہے, یہ آج کل جی ان کو اپنا بچھڑا بھائی مل گیا ہے ملکو آن ٹک ٹاک, جو ان کو پتہ نہیں کون سے کمبھ کے میلے میں یہ دونوں بچھڑ گئے تھے اور اب مل گئے ہیں, تو ہر ویڈیو میں یہ ملکو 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 لگائی ہوئی ہے انہیں. تو لیٹ می ٹیل یو مس ملکانی. تو پہلے تو میں چاہتی ہوں کہ آپ یہ ذرا ایک چھوٹا سا کلپ دیکھیں ملکو بھائی کا. تیار ہو جاؤ وے کنجروں تے کنجریو, تواڈے واسطے نواں کیور لے کے آیا ہاں, اینٹیڈوٹ ملکو انسولین. جی یہ ہیں ملکانی کے بھائی ملکو, جن کی زبان چیک کریں. ٹھیک ہے, یہ بھی برائیاں صاف کرنے آئے ہیں معاشرے میں سے, سوشل میڈیا پہ سے اسپیشلی, جو کہ بہت اچھی بات ہے. ہم سب کا فرض ہے کہ ہم برائی کو ہٹائیں, صاف کریں, اس میں کمی لے کر آئیں. تو لیکن کیا یہ وہ اس زبان ہے جو ہمیں استعمال کرنی ہے؟ تو لگتا ہے اب پتہ چل گیا نا ہمیں یہ سب کس سے انسپائرڈ ہیں, یہ ساری خواتین اس طرح کی زبان رکھنے والے لوگوں سے. مجھے ملکو بھای کے کام سے کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن ان کی زبان دیکھیں. پھر میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ سٹوری بتاتی ہوں کہ ملکو صاحب کو میں خود پرسنلی نہیں جانتی تھی, ایون دو کہ میں ٹک ٹاک پہ خود بھی ہوں. ٹھیک ہے, تو پھر جب ساری جو یہ ہائپ میں نے سنی کچھ عرصہ پہلے, جب عائشہ فاطمہ کا کیس بڑا ہائپ پر تھا, تو میں نے جا کے جب ملکو بھائی کے پیج کو چیک آؤٹ کیا تو 4-5 ویڈیوز تو بڑی ٹھیک لگی مجھے. اس کے بعد جی ایک بہت ہی پرووکیٹو قسم کی ویڈیو تھی جس میں ایک عورت بیلی ڈانسنگ کر رہی تھی اور بہت ہی بیہودہ لباس میں تھی. اس کے منہ کے اوپر ملکو بھائی نے نا عائشہ کا, جو فاطمہ کی امی ہیں, ان کا چہرہ لگایا ہوا تھا. تو میں نے اس پہ جا کے کامنٹ چھوڑا, کیونکہ اب دیکھیں میری برائی کا جو برائی کے اگینسٹ بات کرتی ہوں وہ صرف یوٹیوب تک لمیٹڈ نہیں ہے یا سوشل میڈیا تک نہیں ہے, وہ میری پرسنل لائف میں بھی اگر کہیں میں ارد گرد بھی دیکھتی ہوں تو اس کے اگینسٹ تب بھی میں آواز اٹھاتی ہوں. تو خیر میں نے ملکو بھائی کو وہیں پر میسج کیا, میں نے کہا کہ آپ ایک طرف تو بڑی اچھی بے حیائی کے اگینسٹ باتیں کر رہے ہیں, تو یہ آپ خود کیا کر رہے ہیں بے حیائی کے ساتھ نا, یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو وہ کامنٹ ملکو بھائی کی نظروں سے ڈیفینیٹلی گزرا ہے, کیونکہ کچھ گھنٹوں کے بعد ہی وہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دی گئی تھی بائی ملکو بھائی آن ٹک ٹاک. ٹھیک ہے, تو ملکانی صاحبہ جب آپ کی ملکو بھائی سے نیکسٹ ٹائم بات ہونا تو ذرا ان سے یاد دلائیے گا اور بے شک ریفرنس بھی دیجیے گا, کیونکہ اگر وہ سچے ہوں گے تو وہ بتائیں گے کہ ہاں میں نے ان کو کامنٹ کیا تھا اور اس کے کچھ گھنٹوں کے بعد انہوں نے وہ ویڈیو ڈیلیٹ بھی کر دی تھی. تو ٹھیک ہے, جن کو ہم اندھا آنکھیں بند کر کے نا فالو کرنے جاتے ہیں تو ذرا سوچا سمجھا کریں کہ یہ خود کیا کریں. ٹھیک ہے, ایک طرف برائیاں ختم کرنے کے لیے آئے ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم لینگویج کون سی یوز ہو رہی ہے؟ سیم تھنگ ود دیز لیڈیز, کہ یہ اپنی زبان اتنی گندی یوز کرتی ہیں, اسپیشلی علیز مدر, وہ کتنا گر جاتی ہیں. اور یہ جو میرے پیچھے آج کل پھر فرینڈز لگا دی ہیں کالا کولا کے اوپر, تو میں اپنی بالکل بھی نا پازیٹیوٹی اور انرجی ضائع کرنے کے بالکل موڈ میں نہیں ہوں. لیکن جب ان لوگوں کو کچھ اور نہیں ملتا تو یہ میرے لیے پیچھے لگا دیتے ہیں کالا کولا, جو کہ سب کو کہہ رہی ہیں جی آ گئی ہیں, ہمیں کہہ رہی ہیں چمچیاں. تو خود آپ دیکھیں کتنی بڑی دیگ ہیں آپ, برائیوں کی دیگ. ٹھیک ہے, اور مجھے تو خیر ان کو دیکھنا ہی پسند نہیں ہے, میں ان پہ کوئی انرجی نہیں ضائع کر سکتی, اور بلکہ وہ تو مجھے ایسی خاتون لگتی ہیں کہ جن کے گھر والے, شوہر, بچے سب ان سے عاجز ہیں, اور انہوں نے سب نے گھر والوں نے نا ان کو ایک فون خرید کے دے دیا اور کہا ہے کہ جی یہ ہے وہ صوفہ اور یہاں پر بس آپ نے بیٹھ جانا ہے اور جو دل میں آئے کرے, آپ اور آپ کا فون ایک دوسرے کو
मुबारक हो, ठीक है, ये वो उनका हाल है, तो उनके ऊपर तो मैं फर्दर बात ही नहीं करना चाहती। और इट्स सो फनी कि उनको सिखा के भेज देते हैं जब ये लोग, क्योंकि मैं तो खटकती हूँ ना इन सारे रिएक्शन चैनल्स को सबसे ज़्यादा, आई नो दैट एंड आई लाइक इट। तो क्या कहते हैं फिर जब इनके पास कुछ नहीं होता मेरे लिए, मुझे कुछ कहने के लिए, तो फिर ले आते हैं काला कोला को। काला कोला को देख के ना मुझे सिर्फ एक ही लफ्ज़ याद आता है, माई फाता, जो हर एक में लड़ाई, फसाद, ऊंची आवाज़, गंदा अंदाज, जिसके पास कोई तमीज़ तहजीब नाम को नहीं है, तो जी उनको अब यूट्यूब पे आ गई हैं माशाल्लाह। फिर जी एफ रिएक्ट्स मेरे नज़रों से गुजरी, मैंने कहा चलें इनके भी चेकिंग कर लेते हैं ये क्या चीज़ है मखलूक। तो बहरहाल उनका ज़रा इंटरेस्टिंग बात ज़रा सोचें फ्रेंड्स, उनके हैं 10,000 सब्सक्राइबर्स। ये वही चैनल है जो रिएक्शन विद माय व्लॉग ने रिकवर किया था। 10,000 सब्सक्राइबर्स देखें और व्यूज़ चेक करें और सारा कुछ सब कुछ आपके सामने है। अब सोचने वाली बात है ना कि जिस अकाउंट के 10,000 सब्सक्राइबर्स हों और व्यूज़ सिर्फ मीज़ली 100 या 200,000 हों, दैट्स इट। और ये कब से एग्जिस्टेंस में है ये चैनल, क्योंकि ऐसी चीज़ों को कोई नहीं देखता और ये सब झूठ है। जिस अकाउंट के 10,000 सब्सक्राइबर्स हों उसके ऐसे व्यूज़ होंगे, उसकी ये बोलने का अंदाज़ इनको है नहीं, बात करनी इनको आती नहीं है, तमीज़ नाम की कोई चीज़ नहीं है। तो मुझे समझ नहीं आ रहा है ये रिएक्शन दे किस चीज़ पर रहे हैं ये लोग, ये किस चीज़ पर रिएक्शंस दे रहे हैं। बस आपस में छोटे छोटे आपस में एक दूसरे के साथ आपने रिएक्शंस देने हैं तो रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम पे रिएक्शंस देना, जो रियल दुनिया में चल रही हैं प्रॉब्लम्स। बस ये जो व्लॉगर्स को पकड़ के बैठ गए हैं, इन्फ्लुएंसर्स को, कि जी व्यूज़ आ जाएंगे, इन्हीं पे बात कर लें, लोगों का मजाक उड़ा लें, लोगों की बॉडी शेमिंग कर लें, लोगों की शक्लों के बारे में बातें कर लें। बहुत ही अफसोस हुआ। वैसे तो मलकानी अपने आप को बड़े कहती हैं कि मैं बड़ी, मेरा बैकग्राउंड और मैं पढ़ी लिखी, तो इनकी इनकी थंबनेल मेरी नज़रों से गुजरी जिसमें ये किसी औरत को माइकल जैक्सन के साथ कंपेयर कर रही थी और अजीब सा थंबनेल से अंदाज़ा हो रहा था कि बस इतना सा ही कंटेंट है, इतनी सी एजुकेशन है आप लोगों के पास कि लोगों का मजाक उड़ाना, लोगों की बॉडी का मजाक उड़ाना, दैट्स इट। यही आपका दीन सिखा रहा है, ये वो इस्लाम है, ये वो तरीक़ाकार है जो आप ठीक करने आई हैं लोगों को। लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर आपके बच्चे में कोई बुराई आने लगी है, किसी भी, इन सारी रिएक्शन चैनल से मेरा ये सवाल है, अगर आपका बच्चा कोई बुरे कामों में पड़ गया है या बुरी चीज़ कर रहा है या इस्लाम से थोड़ा सा दूर हो गया है या जो भी, नमाज टाइम पे नहीं पढ़ा, तो क्या ये वो तरीका है जिसको आप यूज़ करेंगे अपने बच्चों को इस्लाह करने के लिए? क्या ये जो तरीका आप लोगों को कह रहे हैं कि जी हम तो ये गलत के ऊपर बात कर रहे हैं, पर्दा नहीं करती, ये माएँ ऐसी हैं, ये फलाना, तो आप मुझे बताएं क्या ये वो तरीका है जो आप लोग अपने बच्चों पर इस्तेमाल करेंगे? सोचें इस बात के ऊपर। और क्या ये सब बातें आपकी सुन के आपके बच्चे ठीक हो जाएंगे, इस्लाह की तरफ, सीधे रास्ते की तरफ आएंगे, या आपसे दूर हो जाएंगे, आपसे नफरत करने लग जाएंगे और आपको एक किस्म का शन कर देंगे? सोचें इस बात के ऊपर भी। जी अली मदर जो अम्मा वड्डी हैं पूरे यूट्यूब की, उनकी वीडियो भी देखना ज़रूरी बन गई थी मेरे लिए, क्योंकि अफसोस के साथ उन्होंने तूबा के हवाले से वीडियो में बातें की और फिर इन सारे रिएक्शन चैनल्स की मिली भगत है। मुझे पूरा यकीन है कि जब इनके पास कोई सॉलिड इन्फॉर्मेशन नहीं होती ना किसी को नीचा दिखाने के लिए, जैसे ये माहिर हैं जिन कामों में ये खुद, और अगर इनके अगेंस्ट बात करें, सच बात करें, तो ये बर्दाश्त तो बिल्कुल है ही नहीं ना इन लोगों में। बस ये पत्थर फेंकना जानते हैं, ईंटें फेंकना जानते हैं, लेकिन ये नहीं समझते कि दूसरा सामने वाला बंदा भी हद तक ही ना आपकी नॉनसेंस को बर्दाश्त करेगा। बहरहाल तो अब जब इनके पास कोई सॉलिड चीज़ें नहीं होती ना, फिर ये लोगों के कैरेक्टर असैसिनेट करने लग जाते हैं, लोगों की फेक वीडियोस बनाने लग जाते हैं। अब तूबा के साथ भी इन्होंने बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसा किया कि उसकी एक वीडियो के साथ किसी गैर महरम के साथ बनाकर और उसमें जी एक गाना लगा दिया है। तो शर्म नहीं आती? ये बुराइयां ख़त्म करने आई हैं रियली। जो औरतें हर वीडियो में कहती हैं बेटियों की तरबियत ये औरतें ख़राब कर रही हैं और ये माशरा और ये वो, हम बुराई को सफाई करेंगे और हम ये करेंगे और हम वो करेंगे, तो ये वो तरीका कार है जो आप लोग अपनाते हैं बुराइयों को ख़त्म करने के लिए। खुद इतनी बड़ी बड़ी बुराइयां करते हैं, ठीक है, लोगों के कैरेक्टर असैसिनेट करते हैं, लोगों को, लड़कियों को जोड़ देते हैं गैर महरम के साथ, और फिर और कुछ नहीं मिलता तो कीचड़ उछालते हैं आप लोग दूसरों के ऊपर। अंदर ही बैठ के ये बुराइयां ये बुराइयां ख़त्म हो रही हैं माशरे में से। ये है ये ना एक किस्म का डॉन बनी हुई है रिएक्शन चैनल्स की माफिया, इनकी अपनी माफिया समझ रही हैं कि हम यहाँ बैठ के जो मर्जी करते रहेंगे। लेकिन आप यकीन करें, आपके जो गंदे काले करतूत है ना, उनको भी खोल खोल कर हम दिखाते रहेंगे। और ये काम आप लोगों का ही है, आप लोग ही हैं, ये जो 4-5 आप हैं ना, ये मिलकर आप लोगों के ही काम है। नहीं है तो बताएं फिर आके सामने किसका काम है, क्योंकि किसको सबसे ज़्यादा तकलीफ हो रही है इस वक्त? सबसे ज़्यादा तकलीफ अली मदर ही को हो रही है तूबा से इस वक्त, ठीक है।
اور اس کے علاوہ ان کی 2-3 اور چمچیاں ہیں جن کو بہت زیادہ ہو رہی ہے، تو پھر یہ آپ لوگوں کے کام ہے نا. تو اس حد تک گر جاتے ہیں آپ لوگ، شرم نہیں آتی آپ لوگ ویسے ایک طرف آوازیں لگاتے ہیں کہ جی ماں بیٹیاں اسلام بہنیں اور یہ اور وہ، اور پھر صفائی یہ ہے آپ لوگوں کا طریقہ کار کہ دوسروں کو نیچا دکھانے کا. کیونکہ آپ لوگ سالڈ طریقے سے پروف کچھ ہوتا نہیں ہے اور بات کرنے کی تمیز تو ہے نہیں آپ لوگوں کے پاس، اور اگر سچ ہے نا تو سامنے آ کے مقابلہ کریں. یہ کیا طریقہ کار ہے کہ لوگوں کو تذلیل کرتے ہیں اس طرح؟ دس از دی اونلی تھنگ. یہی وہ طریقہ کار ہے آپ لوگوں کا نا، زبردست غنڈہ گردی. یوٹیوب پہ غنڈہ گردی ہو رہی ہے، وہ یہ کر رہی ہیں یہ 4-5 پتہ نہیں کون سی جاہل عورتیں جو کسی گلی محلوں سے بھی زیادہ بدتر ان کے طریقہ کار ہیں. کیا کہا تھا توبہ نے؟ صرف آپ لوگوں سے سوال ہی کیے تھے نا، اور اسپیشلی ریئیکشن ود مائی ولاگ سے وہ سوال تھے، تو آپ کہاں سے اماں وڈی بن کے بیچ میں آ کے جواب دینے بیٹھ گئی ہیں؟ کہاں ہے آپ کی سپوتری؟ اس کو لے کر آئیں، وہ جواب دینا، وہ جواب دے. سالڈ کویسچنس ہیں، جینوئن کویسچنس ہیں، لوگوں کے دماغ ہیں. ہم الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے نا ہمیں اشرف المخلوقات بنا کے اس دنیا میں بھیجا ہے، ہمیں دماغ دیا ہے. ہم اپنا اس کو یوز کریں گے اور پوچھیں گے آپ لوگوں سے سوال کہ بھئی آپ لوگ اتنے بڑے بڑے الزام لگاتے ہیں لوگوں پر، تو پھر اس کا پروف بھی پیش کریں، جواب دیں. تو اس میں کیا برائی ہے؟ کیا غلط کیا ہے کسی نے بھی؟ ٹھیک ہے، تو جب جواب تو آپ کے پاس ہے نہیں، کیونکہ ہے ہی جھوٹ پہ مبنی سارا کچھ. تو دوستو سوال ایکچولی یہ ہے کہ کیا واقعی عورتیں ایسی ہوتی ہیں، اور وہ بھی مسلمان عورتیں ایسی ہوتی ہیں؟ سیریسلی فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے. ایز این آڈینس آپ لوگوں نے دیکھنا ہے. آپ جا کے دیکھیں ان کو، سنیں ان کی جو سنتے ہیں ان کی زبانیں، جو آلریڈی دیکھ رہے ہیں یا سبسکرائب کیا ہوا ہے ان لوگوں کو، تو ان کی زبانیں سنیں، اور پھر آپ آ کے کسی کی بھی زبان سنیں. میں نہیں کہہ رہی کہ میں انکریج نہیں کری کہ آپ مجھے سنیں یا میری جو فیلو سسٹرز ہیں ان کو سنیں، لیکن آپ خود فیصلہ بہترین طریقے سے کر سکیں گے. آپ خود حساب لگائیں کہ کیا ایسی زبانیں ہوتی ہیں عورتوں کی، ایسی مسلمان عورتوں کی یہ زبانیں یا یہ کانٹینٹ ہونا چاہیے. اصل برائی یہ ہے یا وہ لوگ کر رہے ہیں جن کو یہ بدنام کر رہی ہیں؟ ٹھیک ہے، یس جو اصل برائیاں کریں ان کے اگینسٹ آواز اٹھائیں، لیکن جو لوگ نارمل فیملی ولاگنگ کر رہے ہیں ان کے اگینسٹ ان کے پاس کوئی برائی نہیں ہے. تو ان کے کانٹینٹ میں سے نا سچ جھوٹ نکال کے بناتے ہیں اپنے پاس کہ بس جی کیونکہ وہ لوگ ٹرینڈنگ میں ہیں، ان کے ملینز میں فالوورز ہیں، وہ ٹرینڈنگ میں ہیں اور ان کو چاہیے کانٹینٹ اور ان کو چاہیے ویوز. تو یہ بس ان کی پکڑ لیتے ہیں، ان کے پلو سے اپنے آپ کو چپکا لیتے ہیں اور اپنے ویوز حاصل کرنے کے لیے. کیونکہ اگر سچ پہ ہو نا یہ ساری چیزیں تو، اور بار بار جو علیز مدر فرما رہی تھیں کہ کون سا کیس، کون سا یہ، کون سا یہ، تو میں آپ کو بتاتی ہوں اگر کیس نہ ہوتا نا تو ایسے دبک کے بنا بیٹھی ہوتی ہے آپ کی بیٹی ڈاکٹر 420. ٹھیک ہے دوستو، یہ ہے وہ اصل اس معاشرے کی گندگی جو ان لوگوں نے پھیلائی ہوئی ہے، ان عورتوں نے اسپیسیفکلی، جن کے یعنی کہ آپ ریاکشنز دیں. کبھی آپ لوگوں نے سنا بھی ہے جو ریئل کرٹکس ہوتے ہیں وہ کس انداز میں، کس طریقہ کار سے ریاکشنز دیکھیں. کم از کم اپنے آپ کو تھوڑا سا ایجوکیٹ کر لیں، اپنے آپ کو گروم کر لیں، تاکہ آپ جب بات کریں آپ کے منہ سے جو چیزیں نکلیں تو کسی کو سننے میں اچھی بھی لگیں. آپ لوگ تو گالی گلوچ کر رہی ہیں، لوگوں کو تذلیل کر رہی ہیں، اس کو ریاکشن کہتے ہیں؟ آئی ہیو نو آئیڈیا کہ کہاں سے کانٹینٹ ہے، کس نے آپ کو ایسا رائٹ دیا ہے. یوٹیوب نا ذرا میں نے اس کو ریکویسٹ بھیجی ہوئی ہے کہ ٹرانسلیشن آن کر کے نا اے آئیز کو ذرا پتہ چلے کہ آیا آپ کے کانٹینٹ میں ریئلی میں کہا کیا جا رہا ہے لوگوں کے اگینسٹ. تو پھر دیکھیے گا آپ کا یہ ریاکشن کیسے بند ہوتا ہے انشاءاللہ. جی دوستو بس آج کے لیے اتنی ہی باتیں تھیں، یہی باتیں میں آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی اپ ٹو ڈیٹ رہیں کہ آیا اس یوٹیوب کی دنیا میں کیا چل رہا ہے اور ان عورتوں نے کیا گند پھیلایا ہوا ہے. تو بس اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں، اور آپ سب میری دعاؤں میں شامل ہیں. لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور صحیح سچی باتیں سننے کے لیے روشنی ایمان کو، مورنگ کرٹک کو، لائف وتھ طوبہ اینڈ مسلم ولاگ کو فالو کریں. اللہ حافظ.